बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। सभी नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज हम बात करेंगे फिरौन पर अल्लाह ताला के 5 बड़े अजाब के बारे में। हर दौर में अल्लाह ताला ने अपने नबियों को तौहीन और इनसे की गई वादा खिलाफियों की वजह से अल्लाह ताला ने बेशुमार कौमों पर अपना अजाब नाजिल फरमाया और दुनिया के लिए इबरत का निशाना बना दिया। नाजरीन, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा अज़दाहा बनकर जादूगरों के सांपों को निगल गया तो जादूगर सजदे में गिरकर ईमान ले आए, मगर फिरौन उसके ताबाई ने अभी भी इस्लाम कबूल नहीं किया, बल्कि फिरौन का कुफ्र और सरकशी और ज्यादा बढ़ गई और उसने बनी इसराइल और के मोमिनीन और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दिल आजारी करने में भरपूर कोशिश की और तरह तरह से सताना शुरू कर दिया। फिरौन के मजालिम से तंग आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के दरबार में इस तरह दुआ मांगी कि ऐ मेरे रब, फिरौन जमीन में बहुत ही सरकश हो गया है और इसकी कौम ने अहद शिकनी की है, लिहाजा तू उन्हें ऐसे अजाबों में गिरफ्तार फरमा जो उनके लिए सजादार हो और मेरी कौम और बाद वालों के लिए इबरत हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद अल्लाह ताला ने फिरौनियों पर लगातार 5 अजाबों को मुस्तलत फरमाया। नाज़रीन, अल्लाह ताला की तरफ से आने वाला पहला अजाब फिरौनों पर तूफान की शक्ल में था। नागहां एक अब्र आया और हर तरफ अंधेरा सा छा गया। फिर इंतहाई जोरदार बारिश होने लगी, यहाँ तक कि तूफान आ गया और फिरौनियों के घर में पानी भर गया और वो इसमें खड़े रह गए और पानी उनकी गर्दनों तक आ गया। इनमें से जो बैठा रहा वो डूबकर हलाक हो गया। वो ना हिल सकते थे और ना ही कोई काम कर सकते थे। इनकी खेतियां और बागात तूफान के धारों से बर्बाद हो गई। मुसलसल 7 रोज तक वो लोग उसी मुसीबत में रहे और बावजूद बनी इसराइल के मकानात फिरौनियों के घर से मिले हुए थे, मगर फिर भी बनी इसराइल के घरों में सैलाब का पानी नहीं आया और वो निहायत ही अमन और चैन के साथ अपने घरों में रहते थे। जब फिरौनियों को इस मुसीबत के बर्दाश्त करने की ताबो ताकत ना रही और वो बिल्कुल ही आजिज हो गए तो उन लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि आप हमारे लिए दुआ फरमाइए कि ये मुसीबत टल जाए तो हम ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को आपके पास भेज देंगे। चुनाचे आपने दुआ मांगी तो तूफान की बला टल गई और जमीन में ऐसी सरसब्जी शादाबी नमूदार हुई कि इससे पहले कभी भी किसी ने ना देखी थी। खेतियां बहुत शानदार हुई और गलों में फलों की पैदावार बेशुमार हो गई। ये देखकर फिरौनी कहने लगे कि ये तूफान का पानी तो हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत का सामान था। फिर वो अपने अहद से फिर गए और ईमान नहीं लाए और फिर सरकशी और जुल्म अस्यां की गर्म बाजारी शुरू कर दी। नाजरीन, 1 माह तक तो फिरौनी निहायत आफियत से रहे, लेकिन जब उनका कुफ्र तकब्बुर और जुल्म सितम फिर बढ़ने लगा तो अल्लाह ताला की तरफ से इन पर नाजिल होने वाला दूसरा अजाब टिड्डियों की शक्ल में था कि अल्लाह ताला ने टिड्डियां ऐसी भेजी कि चारों तरफ से टिड्डियों के झुंड आ गए जो इनकी खेतियों और बागों को यहां तक कि इनके मकानों की लकड़ियों तक को खा गए और फिरौनियों के घरों में ये टिड्डियां भर गईं, जिससे उनका सांस लेना भी मुश्किल हो गया। मगर बनी इसराइल के मोमिनीन के खेत और बागात और मकानात इन टिड्डियों के अलगार से बिल्कुल महफूज रहे। ये देखकर फिरौनियों को बड़ी इबरत हो गई और आखिर इस अजाब से तंग आकर फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के आगे अहद किया कि आप इस अजाब के दफा होने के लिए दुआ फरमा दें तो हम लोग जरूर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल पर कोई जुल्म सितम नहीं करेंगे। चुनाचे आपकी दुआ से 7वें दिन ये अजाब भी टल गया और ये लोग फिर 1 माह तक निहायत ही आराम और राहत में रहे, लेकिन फिर अहद शिकनी की और ईमान नहीं लाए। इन लोगों के कुफ्र और अस्यां में फिर इजाफा होने लगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और मोमिनीन को अज़ाएं देने लगे और कहने लगे कि हमारी तो खेतियां और फल बच गए हैं, वो हमारे लिए काफी हैं, लिहाजा अपना दीन अपने पास रखो, हम छोड़कर ईमान नहीं लाएंगे तुम्हारे दीन पर। अलगर्ज 1 माह के बाद इन लोगों पर कम्ल का अजाब मुसल्लत कर दिया गया। नाजरीन, मैं ये बताता चलूं कि हर अजाब पहले अजाब की निस्बत ज्यादा शदीद नोयत का था। बाद मुफस्सरीन का बयान है कि ये घुन था जो इन फिरौनियों के अनाजों और फलों में लगकर तमाम गलों और मेवों को खा गया और बाद मुफस्सरीन ने फरमाया कि ये एक छोटा सा कीड़ा था जो खेतों की तैयार फसलों को चट कर गया और उनके कपड़ों में घुसकर उनके चमड़ों को काट काट कर उन्हें मुर्गे बिस्मिल की तरह तरपाने लगा, यहाँ तक कि उनके सर के बालों, दाढ़ी, मूछों, भवों और पलकों को चाट चाट कर और चेहरों को काट काट कर उनकी चीचक रूह बना दिया।
یہ کیڑے ان کے کھانوں، پانیوں اور برتنوں میں گھس جاتے تھے، جس سے یہ لوگ نہ کچھ کھا سکتے تھے، نہ ہی کچھ پی سکتے تھے، نہ لمحہ بھر کے لیے سو سکتے تھے، یہاں تک کہ ایک ہفتے میں اس قہر آسمانیوں بلا ناگہانی سے بلا کر چیخ اٹھے اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حضور حاضر ہو کر دعا کی درخواست کرنے لگے اور ایمان لانے کا عہد دینے لگے۔ چنانچہ آپ نے ان لوگوں کی بے قراری اور گریہزاری پر رحم کھا کر دعا کر دی، اور یہ عذاب بھی رفع دفع ہو گیا، لیکن فرعونیوں نے پھر اپنے عہد کو توڑ ڈالا اور پہلے سے بھی زیادہ ظلم و عدوان پر کمر بستہ ہو گئے۔ پھر 1 ماہ بعد ان لوگوں پر مینڈک کا عذاب نازل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرعونیوں پر نازل کیا گیا یہ 4تھا عذاب تھا۔ فرعونیوں کی بستیوں اور ان کے گھروں میں اچانک بے شمار مینڈک پیدا ہو گئے، اور ان ظالموں کا یہ حال ہو گیا کہ جو آدمی جہاں بھی بیٹھتا اس کی مجلس میں ہزاروں مینڈک بھر جاتے۔ کوئی آدمی بات کرنے یا کھانے کے لیے منہ کھولتا تو اس کے منہ میں مینڈک کود کر گھس جاتے۔ ہانڈیوں میں مینڈک، ان کے جسموں پر سینکڑوں مینڈک سوار رہتے تھے۔ اٹھنے، بیٹھنے، لیٹنے کسی حالت میں بھی مینڈکوں سے نجات نہیں ملتی تھی۔ اس عذاب سے فرعونی رو پڑے اور پھر روتے گڑ گڑاتے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں دعا کی بھیک مانگنے لگے اور بڑی بڑی قسمیں کھا کر عہد و پیما کرنے لگے کہ ہم ضرور ایمان لے آئیں گے اور مومنین کو کبھی بھی ایذا نہیں دیں گے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے 7ویں دن یہ عذاب بھی اٹھا لیا گیا، مگر یہ مدعوت قوم راحت ملتے ہی پھر اپنا عہد توڑ کر اپنی پہلی خبیث حرکتوں میں مشغول ہو گئی۔ مومنین کو ستانے لگے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی توہین و بے ادبی کرنے لگے۔ تو پھر عذاب الہی نے ان ظالموں کو اپنی گرفت میں لے لیا اور ان لوگوں پر خون کا عذاب ایک قہر الہی بن کر اتر پڑا۔ ناظرین، فرعون پر نازل ہونے والا 5واں عذاب خون کی شکل میں تھا۔ ایک دم بالکل اچانک ان لوگوں کے تمام کنووں، نہروں کا پانی خون ہو گیا۔ تو ان لوگوں نے فرعون سے فریاد کی، تو اس سرکش نے کہا کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جادوگری اور نظر بندی ہے۔ یہ سن کر فرعونیوں نے کہا کہ یہ کیسی اور کہاں کی نظر بندی ہے کہ ہمارے کھانے پینے کے برتن خون سے بھرے پڑے ہیں اور مومنین اس پر ذرا بھی اثر نہیں کرتے۔ تو فرعون نے حکم دیا کہ فرعونی لوگ مومنین کے ساتھ ایک ہی برتن سے پانی نکالیں، مگر خدا کی شان تو دیکھیں کہ مومنین جس برتن سے پانی نکالتے نہایت ہی صاف، شفاف اور شری پانی نکلتا، اور فرعونی جب اسی برتن سے پانی نکالتے تو تازہ خالص خون نکلتا۔ یہاں تک کہ فرعونی لوگ پیاس سے بے قرار ہو کر مومنین کے پاس آئے اور کہا کہ ہم دونوں ایک ہی برتن سے ایک ہی ساتھ منہ لگا کر پانی پئیں گے، مگر قدرت خداوندی کا عجیب جلوہ نظر آتا ہے کہ ایک ہی برتن سے ایک ساتھ منہ لگا کر دونوں پانی پیتے تھے، مگر مومنین کے منہ میں جو پانی جاتا وہ پانی ہوتا تھا اور فرعون والوں کے منہ میں جو جاتا وہ خون ہوتا تھا۔ مجبور ہو کر فرعون اور فرعونی لوگ گھاس اور درختوں کی جڑیں اور چھالیں چبا چبا کر چوستے تھے، مگر اس کی رطوبت بھی ان کے منہ میں جا کر خون بن جاتی تھی۔ الغرض فرعونیوں نے پھر گڑ گڑا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دعا کی درخواست کی، تو آپ نے پیغمبرانہ رحم و کرم فرما کر پھر ان لوگوں کے لیے دعائے خیر فرما دی۔ تو 7ویں دن اس خونی عذاب کا سایہ بھی ان کے سروں سے اٹھ گیا۔ ان الغرض ان سرکشوں پر مسلسل 5 عذاب آتے رہے، اور ہر عذاب 7ویں دن ٹلتا رہا، اور ہر 2 عذابوں کے درمیان 1 ماہ کا فاصلہ ہوتا رہا، مگر فرعون اور فرعونیوں کے دلوں پر شقاوت و بدبختی کی ایسی مہر لگ چکی تھی کہ پھر بھی وہ ایمان نہیں لائے اور اپنے کفر پر اڑے رہے اور ہر مرتبہ اپنے عہد توڑتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے قہر و غضب کا آخری عذاب آ گیا کہ فرعون اور اس کے متبعین سب دریائے نیل میں غرق ہو کر ہلاک ہو گئے، اور ہمیشہ کے لیے خدا کی دنیا ان عہد شکنوں اور مردودوں سے پاک و صاف ہو گئی، اور یہ لوگ دنیا سے اس طرح نیست و نابود کر دیے گئے کہ روئے زمین پر ان کی قبروں کا نشان بھی باقی نہیں رہا۔ ناظرین، ان واقعات سے یہ سبق ملتا ہے کہ عہد شکنی اور اللہ کے نبیوں کی تکذیب و توہین کتنا بڑا اور ہولناک جرم عظیم ہے، کہ اس کی وجہ سے فرعونیوں پر بار بار عذاب الہی قسم قسم کی صورتوں میں اترا، یہاں تک کہ آخر میں وہ دریا میں غرق کر کے دنیا سے فنا کر دیے گئے۔ لہٰذا
ہر مسلمان کو عہد شکنی اور سرکشی اور گناہوں سے بچتے رہنا لازم ہے کہ کہیں بد اعمالیوں کی نحوستوں سے ہم پر بھی قہر الہی عذاب کی صورتوں میں نہ اتر پڑے۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے اور اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم پر رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہم پر ہمیشہ سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔